मैंने जब पेश किया हज में सजदा पहले आई आवाज़ खुदा अश्क अज़ा ला पहले, मैंने जन्नत का किया ही था इरादा पहले, फर्श मजलिस में पुकारा के इधर आ पहले, मैंने जन्नत का किया ही था इरादा पहले, फर्श मजलिस में पुकारा के इधर आ पहले, शाह के कदमों में नजर आती भी हुर को जन्नत, इतनी ऊंचाई पे आया ही कहा था पहले। भाई देखिए मैं सिर्फ और सिर्फ आली जनाब मौलाना शब्बीर अली वारसी साहब के इस्तकबाल में और सिर्फ इसलिए मिसरे पढ़ा हूं कि आप हजरात जो हजरात बाहर अपनी जरूरियात से फारिग होने के लिए हैं वो जल्दी जल्दी अंदर तशरीफ ले आए। मैंने जब पेश किया हज में सजदा पहले आई आवाज़ खुदा अश्क अज़ा ला पहले, मैंने जन्नत का किया ही था इरादा पहले, फर्श मस्जिद से पुकारा के इधर आ पहले, शाह के कदमों में नजर आती थी हुर को जन्नत, इतनी ऊंचाई पे आया ही कहा था पहले कि बेजुबान हो जब भी बातिल के खिलाफ है असगर, जितना तुम बोले हो कोई नहीं बोला पहले। बेजुबान हो जब भी बातिल के खिलाफ है असगर, जितना तुम बोले हो कोई नहीं। देखिए मैं लखनऊ की अमानत लखनऊ के हवाले कर रहा हूं। आइए इशारे में एक शेर पेश करता हूं, आप कैसे सुनते हैं वो आप जानिए, मैं सिर्फ इशारा करूंगा। बेजुबान हो के भी बातिल के खिलाफ आए असगर, जितना तुम बोले हो कोई नहीं बोला पहले। आमद शेर से साहिल पे मची थी भगदड़, आमद शेर से साहिल पे मची थी भगदड़, सब यही सोच रहे थे हमें देखा पहले। हाय भाई कहां बैठे हैं? आमद शेर से, आमद शेर से। देखिए मैंने इतनी मेहनत सिर्फ और सिर्फ इस एक शेर के लिए किया है और मैं तमाम लखनऊ के मोमिनीन से इस शेर के लिए कोई बात नहीं करूंगा, मगर मौलाना मैं आपसे इस शेर के लिए दुआ चाहता हूं। मैं ये शेर पढ़ा पूरी ताकत पूरी मेहनत कर रहा हूं। आमद शेर से साहिल पर मची थी भगदड़, सब यही सोच रहे थे हमें देखा पहले कि साल भर याद रहे अपने पराए चेहरे। अभी भी नहीं बोलिए, साल भर याद रहे अपने पराए चेहरे, इसलिए रखा मुहर्रम का महीना पहले। साल भर याद रहे, साल भर याद रहे अपने पराए चेहरे। बहुत बहुत शुक्रिया। इसलिए रखा मुहर्रम का महीना पहले। मैं बड़ी माजरत के साथ बड़ी मोहतरम शख्सियतें यहाँ तशरीफ फरमा है। निजामत की दुनिया का बहुत बड़ा नाम अली जनाब मौलाना नसीर आजमी साहब। नसीर भाई मैं मिसरों के जरिए बात करने का आदी हूँ। बहुत लोग इन जुमलों का इस्तेमाल करते हैं, जो हजरात बाहर है अंदर आ जाइए, जो बाहर है अंदर आ जाइए। मैं नहीं कहता, क्यों नहीं कहता मुझसे सुन लीजिए, उसके बाद इस्तेमाल करता हूं मौलाना का। मैं अक्सर जिस तरह हर सीन को गौहर नहीं आए, मैं किसी से नहीं कहता अंदर आने के लिए कोई दावत नहीं। क्यों? मैं अक्सर जिस तरह हर सीन को गौहर नहीं आए, यूं ही हर आंख पे अश्के गमे सरवर नहीं आए। मैं अक्सर जिस तरह हर सीन को गौहर नहीं आए, यूं ही हर आंख में अश्के गमे सरवर नहीं आए। क्या नहीं लिखा था तकदीरों में जिनकी खुद में जाना, अगर खानों से गुजरे वो मगर अंदर नहीं आया।
आवाज से साथ मौलाना की तकरीर के फौरन बाद अंजुमन ज़ैनुल हिबा दस्ते ज़ैनुल हिबा राय बरेली के मेंबरान से गुजारिश है कि शब्ददारी में शिरकत के लिए आमादा रहें। एक और बावाज़ बुलंद नारे सलवात। बैठ जाइए आप लोग बैठ जाइए भाई, बैठ जाइए आप लोग, बैठ जाइए, जगह है बहुत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मुबारकतुल फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। लक़द जाअत रसूल रब्बिना बिल हक़। अस्सलातु वस्सलाम व तहय्यत वल इकराम अला सय्यद अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन ताहा व यासीन शफीउल मुज़नबीन इमामुल हरमैन वल क़िबलतैन वसीलतना फिद दारैन साहिबे काबा व कौसैन जद्दिल हसन वल हुसैन महबूब रब्बिल मशरिक़ैन व रब्बिल मग़रिबैन मौलाना व मौला सक़लैन सय्यदना व नबियना व शफ़ीअना व तबीबना व हबीबना व करीमना व इमामना व मलजाना व मुग़ीसना व अव्वलुना व औसतुना व आखिरुना व कुल्लुना हुज़ूर जनाब अबुल क़ासिम अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा वअहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन अलमज़लूमीन अलमुंतखबीन अलमुंतजबीन अलगुर्रिल मयामीन वअस्हाबिहिल मुत्तक़ीन अलमुंतखबीन अलमुंतजबीन वलअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला क़याम यौमिद्दीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल फ़ुरक़ानिल हमीद वल मुहकम किताबिहिल मजीद व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। सलावत पर्दे पर मोहम्मद वाला। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, बरादरान मिल्लत इस्लामिया, बंदेगान तौहीद व आशिकान रसूल आले रसूल, गदायान दरबार बुतूल, मौला आप सबों के जज्बे ईमानी को जिंदा और सलामत रखे। माशाअल्लाह, इतनी
अंधेरी रात को और ऐसे शदीद मौसम में भी आपका यहां पर बैठना इस बात का ऐलान कर रहा है कि जो मौसमों पे हुकूमत करे उसे अली कहते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, बहुत मुख्तसर से वक्त के लिए आपके दरमियान आया हूं, मगर शर्त यह है कि जब तक आप बोलते रहेंगे तब तक मैं बोलता रहूंगा। इसलिए कि कसम खुदा की बचपन से लेकर आज तक मैं कब्रिस्तान में पढ़ने का आदी ही नहीं, इसलिए कि हमने अपने रहबरों को कब्रिस्तान से नहीं पाया, हमने जिसे भी पाया उसे मैदान से पाया है। हमने नबी को पाया तो बद्र के मैदान से, अली को पाया तो गदीर के मैदान से, फातिमा को पाया तो मुबाहले के मैदान से, हसन को पाया तो सिफ़ीन के मैदान से, हुसैन को पाया तो करबला के मैदान से। और अली के चाहने वाले बैठे हैं। वाह वाह वाह, जिंदाबाद। और ये भी सुन लीजिए कि अली से मोहब्बत करने के लिए शिया होना शर्त नहीं है। मुझे मालूम है कि इंटरनेट के जरिए दुनिया का 1 अरब 80 करोड़ मुसलमान कभी ना कभी मेरी तकरीर को जरूर सुनेगा, तो मैं तमाम मिल्लते इस्लामिया तक ये मैसेज पहुंचा रहा हूं आज लखनऊ की सरजमीन से कि अली से मोहब्बत करने के लिए शिया होना शर्त ही नहीं, अली से मोहब्बत करने के लिए सुन्नी होना भी शर्त नहीं, अली से मोहब्बत करने के लिए बरेलवी होना शर्त नहीं है, अली से मोहब्बत करने के लिए देवबंदी होना शर्त नहीं है, अली से मोहब्बत करने के लिए फकत हलाली होना शर्त है। और जिसको सनद चाहिए वो आकर मुझसे ले, सिर्फ यही एक शर्त है। और हम हुसैनी मिजाज लोग हैं, हम जमाने को सिर्फ इत्तेहाद का पैगाम देते हैं, हमारे यहां से इख्तिलाफ का पैगाम नहीं दिया जाता। और लो आज लखनऊ की सरजमीन से दुनिया के 1 अरब 80 करोड़ मुसलमानों को मैं ये पैगाम दे रहा हूं कि मुसलमानों, ये दौर इख्तिलाफ का दौर नहीं है, ये दौर इत्तेहाद का दौर है। इमाम खुमैनी अलैहि मकामा ने फरमाया कि आज मुसलमान हाथ खोलने और हाथ बांधने में झगड़ रहा है और दुश्मन तुम्हारे हाथ काटने की तैयारी कर रहा है। ये दौर इख्तिलाफ का नहीं है, ये दौर इत्तेहाद का है। और आओ आज इस मजलिसे हुसैनिया से मैं दुनिया के तमाम मुसलमानों को यह पैगाम दे रहा हूं कि मुसलमानों मुत्तहिद हो जाओ, इत्तेहाद कायम कर लो आपस में। और सुन लो, तुम्हें किसी को मानने की जरूरत नहीं है, किसी को पहचानने की जरूरत नहीं है, किसी को जानने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक जात को मान लो, जान लो और पहचान लो, और वही जात मरकज़ इत्तेहाद है, नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल फिगर ऑफ इस्लाम। तमाम फिरकों को जिसमें किसी को इख्तिलाफ नहीं, वो जात है जाते मुस्तफा, वो जात है जाते रिसालत। मैं मुसलमानों को यही पैगाम देना चाहता हूं, मुसलमानों किसी को मानने की जरूरत नहीं, फकत नबी को मान लो, सिर्फ नबी को मान लो। मगर मैं क्या करूं कि प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तब तक नहीं हो सकता जब तक मुसलमान सिर्फ नबी को माने। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तब निकलेगा जब मुसलमान नबी को माने और नबी की माने। सारे फिरकों में मुसलमानों के सारे फिरकों में इख्तिलाफ फकत इसीलिए है कि मुसलमानों ने आज तक नबी को माना,
काश तुम नबी की मान लेते तो ना कोई इख्तिलाफ होता, ना कोई फिरके होते, ना कोई जात और फिरकों की तमीज होती, फकत मुसलमान होते। काश तुमने नबी को माना होता। तो मुसलमानों, नबी को मान लो और नबी की मान लो। जब ये मैसेज मैंने मुसलमानों तक पहुंचाया तो कोई खफा हो ना हो, उलमा खफा हो गए, इसलिए कि उलमा दो किस्म के हैं, एक है मुल्ला और एक उनके साथ है कट मुल्ला। तो जितने कट मुल्ला थे वो खफा हो गए। कहा मौलाना शब्बीर वारसी कैसी बात करते हो? मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? कहा हम नबी को ही मानते हैं। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अगर कायनात में कोई जात फॉलो करने के लिए है, किसी की इताअत और इत्तिबा की जाए तो वो जाते मुस्तफा है। तो हम नबी को मानते हैं और नबी की मानते हैं। बहुत गौर से सुनिएगा, नबी को मानते हैं, नबी की मानते हैं। मैंने कहा अच्छा, तो मुझे ये बताइए नमाज किस लिए पढ़ते हो? क्या इसलिए मौलाना कि हमने नबी को पढ़ते देखा। नमाज किस लिए पढ़ते हैं? क्या इसलिए कि नबी ने पढ़कर दिखाया। अच्छा, रोजा किस लिए रखते हो? क्या इसलिए कि नबी ने रोजा रख कर दिखाया। हज को किस लिए जाते हो? क्या इसलिए कि नबी ने हज करके दिखाया। ज़कात किस लिए निकालते हो? क्या इसलिए कि नबी ने ज़कात निकाल कर बताया। इबादत किस लिए करते हो? क्या इसलिए कि नबी ने इबादत करके बताया। क़याम किस लिए करते हो? क्या इसलिए कि नबी ने करके दिखाया। अच्छा, सजदा किस लिए करते हो? क्या इसलिए कि नबी ने करके दिखाया। तस्बीह किस लिए पढ़ते हो? क्या इसलिए कि नबी ने पढ़ के दिखाया। मैंने कहा अच्छा, काबे को काबा क्यों माना? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। बहुत अहम बात कर रहा हूं। काबे को काबा क्यों माना? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, कुरान को कुरान क्यों माना? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, मस्जिद को मस्जिद क्यों माना? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, मिंबर की ताजीम क्यों की? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, मेहराब का एहतमाम क्यों किया? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, फर्श मुसल्ला क्यों बिछाया? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, मदीने की ताजीम क्यों करते हो? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, मक्के का एहतराम क्यों करते हो? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। अच्छा, सफा को सफा क्यों माना? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। मरवा को मरवा क्यों माना? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। सफा और मरवा की सही क्यों की? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। कुरान को कुरान क्यों माना? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। मस्जिद अक्सा की ताजीम क्यों की? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। मस्जिदुल हराम का एहतमाम क्यों किया? क्या इसलिए कि नबी ने दिखाया। मैंने कहा भाई बात समझ में आ गई। तूने काबे को काबा इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। कुरान को कुरान इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। सजदे को सजदा इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। किबला को किबला इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। मस्जिद को मस्जिद इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। मेहराब को मेहराब इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। मिंबर को मिंबर इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। मुसल्ले को मुसल्ला इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। सफा को सफा इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। मरवा को मरवा इसलिए माना कि नबी ने दिखाया। मैंने कहा भाई बात समझ में आ गई कि इतनी सारी चीजों को तूने इसलिए माना कि नबी ने दिखाया, मगर मुझे ये बता दे कि आदम को तो नबी ने दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? आदम को नबी ने दिखाया नहीं तो फिर माना क्यों? शीश को तो नबी ने दिखाया नहीं तो फिर माना क्यों? महलाइल को तो नबी ने दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? किनान को तो नबी ने दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? नूह को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? याकूब को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? यूनुस को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? यूसुफ को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? सलमान को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? दाऊद को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? जकरिया को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? यहया को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? इब्राहिम को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? इस्माइल को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों? मूसा को तो दिखाया नहीं, फिर माना
माना क्यों ईसा को तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों अरे जिब्रील को दिखाया नहीं, फिर माना क्यों इसराफील को दिखाया नहीं, फिर माना क्यों फितरुस को दिखाया नहीं, फिर माना क्यों फिर फरिश्तों को दिखाया नहीं, फिर माना क्यों जिन्नों को दिखाया नहीं, फिर माना क्यों अरे जन्नत तो दिखाई नहीं, फिर माना क्यों कौसर तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों सलसबील तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों दरख्ते तूबा तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों अर्श तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों लौह तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों कुर्सी तो दिखाई नहीं, फिर माना क्यों कलम तो दिखाया नहीं, फिर माना क्यों अरे हद तो ये है कि अल्लाह को भी दिखाया नहीं, तो फिर माना क्यों? तो सारे मुसलमान दुनिया के मिलकर मुझसे कहने लगे कि मौलाना देखने की जिद क्यों है? अरे जब नबी ने कह दिया तो होगा, देखने की जिद क्यों है? जब नबी ने कह दिया तो होगा। मैंने कहा सुभान अल्लाह, अरे मुसलमानों के अकीदों पे मेरी जान कुर्बान कि मुसलमानों को अपने रहबर पर, अपने नबी पर, अपने रसूल पर, ताहा पर, यासीन पर, मुजम्मिल पर, मुदस्सिर पर, मुश्तबा पर, मुस्तफा पर, रहमत लिल आलमीन पर, अपने रसूल पर इतना यकीन है, इतना फेथ है, इतना एतमाद है, इतना भरोसा है, इतना बिलीव है कि मुसलमानों ने कुछ देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। आदम को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। मूसा को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। ईसा को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। जिब्रील को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। महनाइल को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। इसराफील को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। फरिश्तों को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। जिन्नों को देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। जन्नत देखी नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। कौसर देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। लौह कलम देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। सिदरतुल मुंतहा देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया। हद तो ये है कि अल्लाह को भी देखा नहीं मगर नबी के कहने पे मान लिया। मैंने कहा सुभान अल्लाह, जरा होश के नाखून लो। जब तूने 1,24,000 अंबिया, तमाम फरिश्तों, तमाम जुन्नों, जन्नतों, कौसर, अल्लाह की जात को भी देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया, तो फिर उसे क्यों नहीं माना जिसे 1.25 लाख के मजमे में हाथों में देखा के उठाया? अल्लाह की जात को भी तूने देखा नहीं, नबी के कहने पे मान लिया, तो फिर उसे क्यों नहीं माना जिसे हाथों पर उठाकर दिखाया? उसे क्यों नहीं माना जिसे कांधों पर बैठाकर दिखाया? उस जात को क्यों नहीं माना? कहा देखकर मानेंगे, बिन देखे मानेंगे, देखकर नहीं मानेंगे। जिसे कांधों पर बैठा कर दिखाया, जिसे कांधोश पर उठाकर दिखाया, कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो गया। क्या कैसी बात कर रहे हैं? मैंने कहा मैं कैसी बात कर रहा हूं, जो पढ़ा है वही कह रहा हूं। हम पढ़कर बोलने वाले हैं, सुनकर नहीं बोलने वाले। और तुम्हें दिखाता हूं फतेह मक्का के बाद का मंजर। खाना काबा है, बुतों को तोड़ रहे हैं नबी। कुछ बुत, 3 बुत ऊपर पड़े हुए हैं, बड़े बड़े बुत, लातो मनातो उज़्ज़ा। कैसे तोड़े नबी? मौला कहते आका आप मेरे कंधों पर सवार हो जाएं, काली तुम मेरे कंधों पर सवार हो जाओ। दोषे रिसालत पर खड़ा है मेरा मौला। ये मुल्ला का कांधा नहीं है, रसूल अल्लाह का कांधा है, जिसके दाईं तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह, बाईं तरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह, दरमियान में मोहरे नबूवत, ऊपर से कुरान लिखा है। अब मुझे कहने दो कि सारी चीजों के ऊपर अली के तलवे, मौला अली के कदम, और सिर्फ बाप के कदम नहीं, बेटों के भी कदम पढ़े।
परेशान हो गए लोग। कहा आपने तो नबी को, अली को नबी से बढ़ा दिया। मैंने कहा तूने नबी को इतना घटाया ही क्यों? जब मैंने अजमत बयान की तो तुझे लगता है मैं बढ़ा देता हूं। कहा अरे वो दोषे रिसालत, वो मोहरे नबूवत, वो कुरान लिखा है, वो कलमा तौहीद और रिसालत लिखा है, उस पर अली के कदम, उस पर हसनैन के कदम। आपने तो नबी से हसनैन को बढ़ा दिया, आपने तो नबी को, अली को नबी से बढ़ा दिया। मैंने कहा असल में बात यह है कि अल्लाह ने जिसको जितनी अक्ल दी है उसकी फिक्र भी वैसी होती है। कहा क्या मतलब? मैंने कहा ये बता कि अगर मैं कुरान के ऊपर मैथमेटिक्स की किताब रख दूं तो जायज है? कहा नहीं। मैंने कहा कुरान के ऊपर ज्योग्राफिया रख दूं जायज है? कहा नहीं। मैंने कहा कुरान के ऊपर हिस्ट्री रख दूं जायज है? कहा नहीं। मैंने कहा कुरान के ऊपर रामायण रख दूं जायज है? कहा नहीं। मैंने कहा कुरान के ऊपर गीता रख दूं जायज है? कहा नहीं। मैंने कहा अगर कुरान के ऊपर कुरान रख दो, कहा बिल्कुल जायज है। मैंने कहा काबे में यही हो रहा था। अरे रिसालत के कुरान के ऊपर विलायत का कुरान सवार था। रिसालत के कुरान के ऊपर विलायत का कुरान सवार था। बस आखिरी बात और मैं तकरीर समेट रहा हूं। मेरे पास सिर्फ 10 दकीके और रह गए हैं। सिर्फ जो टाइमिंग दिया गया मुझे सिर्फ 10 मिनट्स और बच गए हैं। देखिए क़िबला का हुक्म है, जिन्होंने टाइमिंग दिया था उन्होंने ही बंदिश तोड़ दी। इसे ही जिक्र अली का मौजज़ा कहते हैं। जहां जाकिर तब तक पढ़ता है और वही पढ़ता है जो अली चाहते हैं। अब का रिसालत के कुरान के ऊपर विलायत का कुरान सवार है तो मुसलमानों कहीं जाने की जरूरत नहीं, सिर्फ नबी को मान लो और नबी की मान लो। और कसम खुदा की इस कायनात में अल्लाह के बाद अगर किसी का रुतबा है तो वो रुतबा मुस्तफा है। सब एग्री है मेरे इस अकीदे से कि बादस खुदा बुजुर्ग को ये किस्सा मुख्तसर, अल्लाह के बाद कोई रुतबा है तो वो रुतबा मुस्तफा है। और अहले बैत से इश्क करना असल में वफादारी मुस्तफा की दलील है। इसलिए कि अली ने नहीं कहा कि मुझसे मोहब्बत करो, हसनैन ने नहीं कहा मुझसे मोहब्बत करो, फातिमा ने नहीं कहा कि मेरी ताजीम करो, नबी ने मोहब्बत करके बताया कि इनकी ताजीम करो, फातिमा के एहतराम में खड़े होकर बताया कि इनकी ताजीम करो। तो हम तो एक्चुअल में इस आयत की पैरवी कर रहे हैं, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। हम तो कुरान को फॉलो कर रहे हैं और कोई नहीं मेरे नबी से बड़ा। आओ एक दलील देता जाऊं। एक बहुत बड़े आलिम दीन थे जिनका नाम था अल्लामा सैयद हुसैन, बहुत बड़े अपने वक्त के आलिम दीन थे। उनके सामने एक ईसाई पादरी आया, फादर क्रॉस लटकाए हुए है गले में। अब तो ये समझ में नहीं आता कि मुसलमान कौन है, ईसाई कौन है। मैंने कुछ नौजवानों को भी देखा क्रॉस लटकाए हुए हैं। अब अल्लाह जाने उनका शुमार महशर के दिन किसके साथ होगा। जो जैसा ड्रेस करेगा वैसे ही लोगों के साथ रहेगा। तो अज़ीज़ान गिरामी, एक पादरी आया अल्लामा के पास, आके कहने लगा मैंने आपके इल्म के, आपके हिकमत के चर्चे मैंने बहुत दूर दूर तक सुने हैं। एक क्वेश्चन लेकर आया हूं। कहा कैसा क्वेश्चन? कहा कि यही सवाल जो मैं करूंगा आपसे, ये सवाल जब मैं करूंगा आप जब आंसर देंगे तो आपका आंसर, आपका जवाब ये बात तय करेगा कि ईसाइयत बुलंद है या इस्लाम बुलंद है। जीत और हार का फैसला यही हो जाएगा कि इस्लाम ज्यादा बुलंद मजहब है या ईसाइयत, क्रिश्चियनिटी ज्यादा सुपेरियर है या इस्लाम, आपके नबी ज्यादा अजमत में बुलंद है या मेरे नबी। कहा कि सवाल पूछ, कैसा सवाल है? उस पादरी ने सुना, नौजवानों आखिरी आदमी तक, यहां वहां मत देखो, मेरी तरफ देखो, अभी आज सबसे खूबसूरत मैं हूं, बिल्कुल मेरे चेहरे की तरफ नजर रखना। कहा कैसा सवाल? कहा सुनो,
मुझे ये बताइए कि एक शख्स सो रहा हो, अ पर्सन इज स्लीपिंग, एक आदमी सो रहा है और उसके बगल में बैठा एक आदमी, एक शख्स जाग रहा है, तो ये बताइए कि अगर मुसाफिर उस रास्ते से गुजरे और रास्ता भटक जाए तो मुसाफिर किससे रास्ता पूछेगा? जागने वाले से रास्ता पूछेगा या सोने वाले से रास्ता पूछेगा? तो अल्लामा ने कहा कि यकीनन वो जागने वाले से रास्ता पूछेगा। अब जैसे ही जवाब दिया, ये ईसाई खड़ा हो गया और उछलने लगा, कूदने लगा, खुशी मनाने लगा। अल्लामा ने कहा क्या हुआ? कहा बस ईसाइयत की जीत हुई, इस्लाम की शिकस्त हुई, इस्लाम हार गया, क्रिश्चियनिटी जीत गई। कहा वो कैसे? कहा जो सो रहे हैं वो आपके नबी मुस्तफा हैं, जो जाग रहा है वो हमारे नबी ईसा हैं। तो मुसाफिर भटकेगा तो जागने वाले से रास्ता पूछेगा, सोने वाले से नहीं पूछेगा। सैयद हुसैन अल्लाह मकामा मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा बैठ जा, अभी तुमने मेरा आधा आंसर सुना है, आधा नहीं सुना है। कंप्लीट आंसर सुनता जा, मुकम्मल जवाब सुनता जा, आखिरी आदमी तक सुनना, मुकम्मल जवाब सुनता जा। कैसा जवाब? क्या सुन, सोने वाला सो रहा था, जागने वाला जाग रहा था, मुसाफिर भटका और भटक के रास्ता पूछा कि जागने वाले बता के रास्ता किधर है? तो जागने वाले ने कहा कि मुसाफिर आ, तू भी आकर मेरे साथ बैठ जा। अरे मैं भी तो इसी इंतजार में हूं कि कब सोने वाला उठे तो रास्ता बता। वाह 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 वाह, कहा मैं भी तो इस इंतजार में हूं कि कब सोने वाला उठे तो रास्ता बताए। तुमने समझा ही नहीं अपने नबी की अजमत को। और देखिए मजबूरी यह है, मुझे एक बात कहना पड़ेगा कि बचपन से लेकर जवानी तक जिस बदशक्ल ने आज तक कभी आईना नहीं देखा वो कहता है कि मैं नबी जैसा है? वो कह रहा मैं नबी जैसा। मुझे एक पंजाब का लतीफा याद आता है। पंजाब में एक लतीफा बड़ा मशहूर है तबला। एक मेंढकी की बच्ची, मेंढकी समझते हैं आप लोग, मेंढक की मुअन्नस, एक मेंढकी की बच्ची अपनी मां से पूछती है ए मां ने मां हूर की औंधी है, ए मां ये हूर क्या होती है? तो मां ने जवाब दिया लोखंडी शक्ल मेरे ही तेरे, हूर का चेहरा मेरे ही तेरे जैसा है। देखिए बड़े हैरानी से मेरा नौजवान मेरी तरफ देख रहा है। अरे कहां ये जमीन की मेंढकी, कहां वो जन्नत की हूर, अरे कहां बदशक्ल मुल्ला, कहां नबी का नूर। मुकाबला, वो नूरे किरदेगार, वो अहमद मुख्तार, उसके नूर का अंदाजा और खाकी बशर लगाए तो बस नबी को मान लो,
اور نبی کی مان لو, سارے پرابلم سالو ہو جائیں گے. سارے پرابلم. آج جو یہ فرقے جو ہیں نا, یہ مسلمان جو آج فرقوں میں بٹا ہوا ہے اور جس کا فائدہ غیر اٹھا رہا ہے, ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں جو میرا جی چاہ رہا میں کہوں کہ مسلمانوں یہ مسلکی اختلافات تو چلے آ رہے ہیں, یہ نہیں ختم ہونے والے. چاہے مولانا نصیر صاحب کوشش کر لے یا شبیر صاحب کوشش کر لے, ہم یہ کہتے ہیں کہ خارجی مسئلوں پہ ایک ہو جاؤ, اس لیے کہ تمہارا کھلا دشمن آج امریکہ اور اسرائیل ہے, اور اگر کھلے دشمن سے مقابلہ کرنا ہے تو میں آج تمام مسلمانوں کو ایک میسج دے رہا ہوں. مجھے معلوم ہے اس کے بعد میڈیا مجھ سے بہت کوشچن کرے گی, میں مگر جواب رکھتا ہوں کہ اگر مسلمانوں کو آج یورپ پہ, امریکہ اور اسرائیل پر, اگر یہودیت پر اور خارجیت پر اگر فتح پانا ہے تو صرف شیعہ نہیں, سارے مسلمان مل کر آیت اللہ خامنائی کی لیڈرشپ میں جمع ہو جاؤ. ایک پریکٹیکل سولوشن. یہ ایک میسج تھا میرا. یہ ایک میسج تھا میرا, جو ایک پریکٹیکل سولوشن جو مجھے دینا تھا میں نے اپنے طور سے دے دیا. اس لیے کہ علامہ اقبال نے صدیوں پہلے کہا تھا کہ ایران ہو گر عالم مشرق کا جنیوا, شاید قرۂ ارض کی تقدیر بدل جائے. کیا علامہ مشرق کی بات کو مانو, ان کی بات کو سنو. تو مسلمانوں نبی کو مان لو, نبی کی مان لو. آج جو یہ فرقے بنے ہیں یہ صرف اس لیے کہ مسلمانوں نے نبی کو مانا ہے, نبی کی نہیں مانا. اور یہ نبی بہت پہلے کہہ کے جا چکے تھے. صحیح بخاری کی حدیث ہے. اب بخاری سن کے کسی کو بخار آ جائے قبلہ, میں کچھ نہیں کر سکتا. فرماتے ہیں ستفترق امتی علی ثلاث فرقتن کلہم فی النار الا ملتا واحدہ. صحیح بخاری کی حدیث ہے. اور تمام بلا تفریق مذہب و ملت و تحریکات, تمام ملت اسلامیہ کے تمام فرقے اس حدیث پر جو ہیں اتفاق رکھتے ہیں کہ یہ حدیث اوتھینٹک ہے کہ نبی نے فرما دیا کہ میرے بعد میری امت فرقوں میں بڑھ جائے گی. 73 فرقوں میں یہ مسلمان یہ بڑھ جائیں گے. فرقتن کلہم فی النار, اور سب کے سب جہنم میں جائیں گے. الا ملتن واحدہ, سوائے ایک فرقے کے جو نجات پائے گا. سارے کے سارے فرقے جہنم میں جائیں گے, ایک فرقہ جنت میں جائے گا. مگر آج اگر کویشچن کیا جائے سارے فرقوں سے تو سب کہتے ہیں ہم جنتی. شیعوں سے پوچھئے آپ کہیں گے ہم جنتی, سنیوں سے پوچھو وہ کہیں گے ہم جنتی, صوفیوں سے پوچھو وہ کہیں گے ہم جنتی, بریلویوں سے پوچھو وہ کہیں گے ہم جنتی. تو بھائی سب کہہ رہے ہیں سب جنتی, مگر نبی کہہ رہے ہیں سب جہنمی. سب کہہ رہے ہیں سب جنتی, مگر نبی کہہ رہے ہیں سب جنتی سب جہنمی. ایک جنتی, سب جہنم میں جائیں گے تو ایک جنت میں جائے گا. تو ایسا کون سا عمل ہے جو اس ایک فرقے کو جنت میں لے جائے گا؟ ایک بات کہنے دیجئے, ایسا نہیں ہے کہ میں بے نمازی ہوں, الحمدللہ ماشاءاللہ سے 5 وقت کا نمازی ہوں, مگر میں ایک بات بتا رہا ہوں. ماشاءاللہ یہاں بھی نماز پڑھنے والے مجھ میں بیٹھے اس لیے کہ وہ جھوٹا حسینی ہے جو نماز نہیں پڑھتا. اسے حق ہی نہیں کہ وہ حسین کا غم منائے جو نماز نہیں پڑھتا. یہ ایک میسج تھا جو میں نے دے دیا. اب میری بات آگے بڑھ رہی ہے, مگر سن لو کہ نماز پڑھنا جنت کی ضمانت نہیں ہے. اس لیے کہ اگر نماز پڑھنے سے جنت مل جاتی تو سارے فرقے جنت چلے جاتے. اس لیے کہ نمازی سب میں ہے, سب نماز پڑھ رہے ہیں. اچھا کیا روزہ جنت لے جائے گا؟ نہیں. اگر روزہ جنت لے جاتا تو مسلمانوں کے سارے فرقے روزہ دار ہیں تو سب کے سب جنتی ہو جاتے. کہا نہیں, روزہ بھی جنت نہیں لے جائے گا. اچھا حاجی جنت میں جائیں گے؟ کہا نہیں, اگر فقط حج جنت میں لے جاتا تو سارے دنیا کے مسلمان حج کو جا رہے ہیں تو سب میں حاجی موجود ہے. تو اگر حج جنت لے جاتا تو سب کے
सब जन्नती हो जाते। अच्छा क़िबला, ज़कात जन्नत दिलाएगी? कहा नहीं। अगर ज़कात जन्नत दिला देती तो सारे फिरके ज़कात निकाल रहे हैं तो सब के सब जन्नती हो जाते, मगर नबी कह रहे सब के सब जहन्नमी है, एक जन्नती है। कुछ कह रहा हूं, नबी कह रहे 73 में 72 जहन्नमी, एक जन्नती। अब मेरा नौजवान मुझसे पूछेगा वो कौन है, तो नौजवानों में ये तो नहीं बताऊंगा कि वो एक कौन है जो जन्नती, मगर ये जरूर बताऊंगा कि वो 72 कौन है जो जहन्नमी। ये जरूर बताऊंगा, ये तो नहीं बताऊंगा कि वो एक जन्नत में कौन जाएगा, ये जरूर बताऊंगा कि वो 72 जहन्नम में कौन जाएंगे। वो 72 जहन्नम में वो जाएंगे जिन्हें 72 की मारिफत नहीं होगी। वो 72 जो जहन्नम में जाएंगे वो होंगे जिन्हें 72 की मारिफत नहीं होगी। इसलिए कि नमाज जन्नत ले जाती तो सब नमाजी, रोजा जन्नत ले जाता तो सब रोजेदार, हज जन्नत ले जाता तो सब हाजी, ज़कात जन्नत ले जाती तो सब ज़काती, इबादत गुजारों को जन्नत मिल जाती तो सारे इबादत गुजार। मगर पता चला कि आखिर वो एक फिरके में क्या एक खास क्वालिटी है जिसने उसको तमाम फिरकों से डिवाइड कर रखा है, तमाम फिरकों में, और उसमें एक कोई ऐसा मखसूस अमल है, कोई एक ऐसी एक्टिविटी है वो एक फिरके में कि जो 72 फिरकों में नहीं है। तो आप जाकर ढूंढ लेना कि नमाजी तो सब में है, रोजादार तो सब में है, हज तो सब करते हैं, ज़कात तो सब कर निकालते हैं, मगर हुसैन का ताजिया सब नहीं उठाते, हुसैन का अलाम सब नहीं उठाते। हुसैन का अलम सब नहीं उठाते, हुसैन का ताजिया सब नहीं उठाते, वरना नमाज से जन्नत मिल जाती तो अल्लाह कुरान में कह देता मैं नमाजियों के साथ हूं। रोजे से जन्नत मिल जाती, अल्लाह कह देता मैं रोजेदारों के साथ हूं। अल्लाह कह रहा इन्नल्लाह मअस साबिरीन, मैं सब्र करने वालों के साथ हूं। तो एक ऐसी एक्टिविटी है जिसने उसको तमाम फिरकों से जुदा कर रखा है, तमाम फिरकों से डिवाइड कर रखा है, कोई एक ऐसी खास क्वालिटी है। तो मुसलमानों, सिर्फ एक ही बात, यही मेरा पैगाम है और इसी मैसेज पे मैं अपनी तकरीर खत्म करूंगा कि बस नबी को मान लो और नबी की मान लो, इसलिए कि उस नबी से बड़ा कोई नहीं, उससे अफजल सिवाय ज़ाते परवरदिगार के कोई नहीं। इसलिए कि अल्लाह खुद कह रहा है लौला का लमा खलक़तुल अफ़लाक, ए मेरे हबीब अगर तू ना होता तो ये कायनात ना होती, अगर तू ना होता तो मैं इस दुनिया को पैदा ना करता। क्या कहा नबी ने, अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया, सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया। कुन्तो नबिय्यन आदमो बैनल माए व तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम मिट्टी और पानी के दरमियान करवटें ले रहे थे, जब आदम बेदम थे उस वक्त भी नबी था। अच्छा मालिक, जब उस वक्त भी नबी था और सबसे पहले ये खल्क हुए तो सबसे लास्ट में क्यों भेजा? क्वेश्चन तो है ना, जो सबसे पहले वो सबसे लास्ट में। लोग सवाल करते हैं ना कि मौला अली सबसे लास्ट में क्यों आए? अगर लास्ट में आने वाला कम होता है तो फिर नबी के लिए क्या कहोगे, कुरान के लिए क्या कहोगे? सबसे पहले सबसे लास्ट में। अच्छा, खल्क किया कायनात मुस्तफ़ा के लिए, भेज रहा है आदम को, खल्क किया मुस्तफ़ा के लिए, भेज रहा है इब्राहिम को, खल्क किया मुस्तफ़ा के लिए, भेज रहा है इस्माइल को, खल्क किया मुस्तफ़ा के लिए, भेज रहा है मूसा को, खल्क किया मुस्तफ़ा के लिए, भेज रहा है ईसा को। कहा तू बात नहीं समझता? क्या मतलब मालिक? कहा सुन, ये दुनिया का कानून है कि दुनिया में जब भी कोई बड़े ओहदे वाला आता है तो उससे पहले उसके इस्तेकबाल के लिए छोटे ओहदे वाले आ जाते हैं। नहीं समझा मेरा मजमा? भाई अगर यहां पर यूपी के सीएम आने वाले हो तो पहले सीएम नहीं आएंगे, तुम्हारे स्टेट का कमिश्नर आ जाएगा। देखने के इंतजाम कैसा है। अच्छा, कमिश्नर आने वाला है तो कमिश्नर नहीं आएगा, उससे पहले ऑफिसर इंचार्ज आ जाएगा ताकि देखे कि सब कुछ क्लियर तो है, रास्ते साफ तो है,
کوئی ہنڈرنس تو نہیں ہے, کوئی آتنکوادی تو نہیں چھپا ہے, کوئی ٹیررسٹ تو نہیں چھپا ہے, کوئی مکھیہ منتری جی کا دشمن تو نہیں چھپا ہے, راستے میں کوئی گندگی تو نہیں ہے, سب کچھ کلیئر ہے, ٹریفک نظام کلیئر ہے. انتظام کرتے ہیں تاکہ بڑا عہدے والا آئے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ نے کہا مصطفیٰ تو میرا حبیب ہے. حبیب کے معنی فرینڈ. اللہ اکبر. کیا بے تکلفی کا رشتہ ہے. تیرے لیے کائنات کو خلق کیا ہے, میں خالق کائنات, تو مالک کائنات. اے مصطفیٰ خلق تو تیرے لیے کیا ہے, مگر ذرا ٹھہر جا. میرے حبیب تیرے لیے انتظام کرنے دے, اس لیے کہ تو زمین کے لیے پیدا نہیں ہوا ہے, تو زمین پہ ہمیشہ کے لیے نہیں جانے والا ہے. زمین کو تو تیری مہمان نوازی کرنا ہے. تو جا اس لیے رہا ہے کہ تیرے قدم سے زمین ذرا متبرک ہو جائے, پھر تجھے لوٹ کے آ جانا ہے اپنی ربوبیت کے پاس, اپنے رب کی طرف لوٹ کر آ جانا ہے. اے مصطفیٰ ذرا ٹھہرو. آدم پہلے آپ جائیے, آدم علیہ السلام آپ جائیے, ذرا زمین کو اس لائق بنائیے کہ میرے مصطفیٰ کے قدم اس زمین کے سینے پہ پڑ سکیں. آدم جاؤ زمین پہ استقبال مصطفیٰ کا انتظام کرو. آدم چلے, مگر کیا کیجئے گا, ادھر سے آدم چلے, ادھر سے کمبخت ابلیس چلا. آدم کے بیٹے کو ہی بہکا دیا, بھائی کو بھائی سے مرڈر کروا دیا, بھائی کو بھائی سے قتل کروا دیا ہے نا بھائی. قابیل سے حابیل کو قتل کروا دیا. حضور اٹھے, مالک جاؤ. کہا نہیں میرے حبیب, اس زمین میں خون ناحق بہ گیا ہے, ذرا زمین کو صاف کرنے دو. نوح تم جاؤ اور جا کر ذرا زمین کو صاف کرو. اب میں کیا کروں قبلہ. نوح علیہ السلام نے زمین کو صاف تو کیا, مگر ایسا صاف کیا کہ سب کچھ صاف کر دیا, کچھ نہیں چھوڑا. نہ پیڑ چھوڑے, نہ پودا چھوڑا, نہ درخت چھوڑا, نہ میدان چھوڑا, نہ سبزہ, سب کچھ طوفان نوح میں پلین کر دیا. کہا اب جاؤں. کہا نہیں میرے حبیب, اتنے ویرانے میں تجھے نہیں بھیجوں گا, اس زمین کو ذرا گلزار ہونے دو. ابراہیم تو میرا خلیل ہے, تو جا اب میرے مصطفیٰ کے لیے انتظام کر. ابراہیم آئے, کیسا انتظام کیا, اللہ اکبر, کیسا انتظام کیا. کہا آتش نمرود میں محبت کے پھول کھلا دیے, لہک اٹھی زمین, مہک اٹھی زمین, زمین کو گلے گلزار کر دیا, چاروں طرف سبزہ, چاروں طرف درخت. حضور اٹھے, مالک اب جاؤ. کہا نہیں میرے حبیب, ابھی بھی مت جاؤ, ایسا نہ ہو کہ تیرا کوئی دشمن درخت کے پیچھے چھپا ہو اور تو جیسے ہی جائے تیرے اوپر حملہ کر دے. کیا کرے. کہا موسیٰ تم جاؤ اور جا کر ذرا زمین کو چیک کرو, زمین کو چیک کرو کہ زمین میں کہیں میرے مصطفیٰ کا دشمن تو نہیں, کوئی میرے حبیب کا دشمن تو نہیں چھپا. موسیٰ آئے, کلیم اللہ بن کر آئے, چاروں طرف چیک کیا. کہا مالک تیرے حبیب کا کہیں دشمن نہیں ہے. کہا کہیں نہیں. کہا ایک دشمن ہے, صرف ایک سنگل دشمن ہے تیرے مصطفیٰ کا, تیرے حبیب کا. کہا کون ہے موسیٰ. کہا فرعون مصری. کون موسیٰ. کہا فرعون مصری. اللہ نے کہا مصری ہے تو پانی میں ڈال دے, خود بخود گل جائے گا. مصری ہے, لکھنؤ میں پڑھ رہا ہوں میں, کیا کروں اب میں, بولو تو بنگالی میں تقریر شروع کر دوں. اپنے بچوں کو اردو پڑھاؤ, اس لیے کہ 5 سال کے بعد اردو نہیں پڑھاؤ گے تو میں یہاں بھاشن دوں گا, تقریر نہیں کروں گا. صاحب زبان لوگ بیٹھے, کم مصری ہے پانی میں ڈال دے, خود بخود گھل جائے گا. فرعون کو دریائے نیل پہ غرق کر کے مارا. کہا ہے اب جاؤ. کہا نہیں میرے حبیب ذرا رک جاؤ, کچھ مریض دنیا میں جمع ہو گئے ہیں, ذرا ان کا علاج تو ہو جانے دو. کہا عیسیٰ تم جاؤ, اب میں تجھے مسیحائی دے رہا ہوں. آئے عیسیٰ, مریضوں کو شفا دی, کوڑیوں کو شفا دی, نابیناؤں کو آنکھیں دے دی. تمام چاروں طرف عیسیٰ کے مسیحائی کے چرچے. اللہ نے کہا عیسیٰ سارے مریضوں کو شفا دے دی. کہا مالک دے دی. کہا عیسیٰ سارے مریضوں کو. کہا مالک دے تو دی ہے, مگر دنیا کے سارے مریض ایک جگہ مل کر جمع ہو گئے ہیں. کہا وہ کون سی جگہ ہے. کہا وہ جگہ ہے عرب.
کہا اب عیسیٰ تم آ جاؤ چوتھے آسمان پر, اب ان کو شفا دینے کے لیے میں خود شافع محشر کو بھیجوں گا. اب سننا نوجوانوں, جہاں تک میں تمہید باندھ کر لا رہا تھا, اب کہا میرے آپ اٹھیے اور جائیے زمین پر, زمین تیار ہے آپ کے استقبال کے لیے. اب میرے آقا اٹھے, میرے نبی اٹھے, ہاتھوں میں قرآن اٹھایا, سینے سے قرآن لگایا, لگا کر کچھ دور آگے بڑھے. کہا میرے حبیب کیا لے جا رہے ہو؟ کہا آقا کا پروردگار قرآن لے جا رہا ہوں. کہا میرے حبیب قرآن رہنے دو, اس لیے کہ تھیلا مالک نہیں اٹھاتے, نوکر اٹھاتے ہیں. تم جاؤ, تمہارا نوکر جبریل پیچھے پیچھے لے کر آؤ گا. میرے حبیب جاؤ, یہ تمہارا بستہ ہے, جبریل لے کر آئے گا. حضور نے رکھا, اٹھے اپنی جگہ سے, کچھ دور کچھ اسٹیپ آگے بڑھے, مڑ کے دیکھا, پھر آگے بڑھے, پھر مڑ کے دیکھا, پھر آگے بڑھے, پھر حجاب نور کی طرف دیکھا. آواز آئی میرے حبیب یہ مڑ مڑ کر کیوں دیکھ رہا ہے؟ میرے حبیب یہ پلٹ پلٹ کر کیوں دیکھ رہے ہو؟ یہ مڑ مڑ کر کیا دیکھ رہے ہو؟ حضور نے آواز دی مالک تجھے معلوم ہے میں تیرے نور سے خلق ہوا ہوں, میں ہمیشہ سے تیرے قرب میں رہا ہوں, مجھے تیرے قربت کی عادت ہے, میں تیرے قرب کا پروردہ ہوں. مالک مجھے تیری قربت کو چھوڑ کر تیری جدائی برداشت نہیں ہے, میں تیری قربت کے بنا نہیں رہ سکتا, میں تجھ سے جدا ہو کر نہیں رہ سکتا. تو میرا محبوب ہے, میں تیرا حبیب ہوں, نہ تو مجھ سے جدا رہ سکتا ہے, نہ میں تجھ سے جدا رہ سکتا ہوں. کہا میرے حبیب مجھے معلوم ہے کہ نہ تجھے میری جدائی برداشت. قدرت نے آواز دی اے مصطفیٰ مجھے معلوم ہے نہ تجھے میری جدائی برداشت, نہ مجھے تیری جدائی برداشت. اے مصطفیٰ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ زمین پر جائیے. اے میرے حبیب تم زمین پر جاؤ, میں تمہارے پیچھے پیچھے تمہارے ایک ایسے جانشین کو بھیجوں گا جس کا چہرہ وجہ اللہ ہوگا, جس کی آنکھیں عین اللہ. بے شک سید اللہ بھی علی, حمید حماد حمید علی, مہتاب علی, خورشید علی, تارا میں علی, پیاروں میں علی, قرآن کرے پاروں میں علی, یاروں میں علی, چاروں میں علی, کعبے کا کعبہ علی علی, عمر کرم بھی علی علی, کمرم بھی علی علی, مہربان کی ہے سوگ علی علی, بن بادل کے برسات علی علی, بردوں سہارا علی علی, روبوں کنارا علی علی, نبیوں نے پکارا علی علی, شریعت کا تارا علی علی, منار کمبر علی علی, آقائے ابوذر علی علی, سب کا رہبر علی علی, سب کا لیڈر علی علی, مست کلندر علی علی, مست کلندر علی علی, قبر کا باہر چوک ہے قبر کے اندر علی علی. مولا سلامت رکھے یا علی کہنے والوں کو. علی کا نام لیتے ہوئے کبھی مت شرمانا, کہیں پر بھی ہو سینہ چوڑا کر کے کہنا کہ حسین کے چاہنے والے ہو.
اس لیے کہ آج وہ دور ہے قبلہ جب یزیدی ہونے میں نہیں شرماتا تو ہم حسینی ہونے میں کیوں شرمائیں؟ مولا کی قسم مجھے لگ رہا ہے کہ ماشاءاللہ قلندر مزاج لوگ بیٹھے ہیں. میں صوفی طبیعت کا مالک ہوں, میں کیا کروں, میری مجبوری ہے. عزیزان گرامی, بہت بڑا صوفی گزرا, تمہارے نعروں نے مجھے مجبور کر دیا اس بات کو بتانے کے لیے. میں کچھ سوچ کر آیا تھا, مولا کچھ اور پڑھوا رہے ہیں. تم نے بہت بڑا نام سنا ہوگا دنیا تصوف کا, دنیا قلندری کا بہت بڑا نام ہے جس کا نام ہے بابا فرید گنج شکر. بابا فرید گنج شکر بہت بڑا اپنے وقت کا صوفی, بہت بڑا ولی, بہت بڑا قلندر. کہاں چل رہا ہے؟ فرش پہ نہیں چل رہا, زمین پر نہیں چل رہا ہے, دریا پہ چل رہا ہے, پانی پہ چل رہا ہے. کبھی اس کنارے کبھی اس کنارے. ہاں تیار ہو جاؤ, اس لیے کہ تمہیں بھی ایک دن پانی پہ نماز پڑھنا ہے. وقت کے امام آئیں گے تو مصلی پانی پہ بچھے گا, اس لیے کہ اللہ کہہ رہا ہے قرآن میں کہ ہم آزمائیں گے اور خوب آزمائیں گے. جسے بھی امامت میں 1% بھی شک ہوگا وہ اسی وقت ڈوب جائے گا. اللہ پھر سے تنہا نہیں چھوڑنا چاہتا وقت کے حسین کو. اب بابا فرید گنج شکر اپنے دور کا ولی, قلندر, صوفی دریا میں ٹہل رہا ہے جیسے کہ زمین میں عام انسان ٹہلتا ہے. کبھی اس کنارے کبھی اس کنارے, کبھی اس کنارے ٹہل کر اس کنارے, کبھی اس کنارے سے اس کنارے. ایک کنارے پہ بیٹھا مرید دیکھ رہا ہے بیچارہ کہ میرا پیر کبھی اس کنارے پہ جاتا ہے, کبھی اس کنارے پہ آتا ہے, کبھی دریا سے چل کر وہاں جاتا ہے, کبھی دریا سے وہاں چل کر یہاں آتا ہے. ایک مرتبہ جیسے ہی بابا فرید اس کنارے گئے, اس کنارے آئے, مرید قدموں کو پکڑ لیا اور پکڑ کے کہنے لگا بابا فرید, بابا میرا بھی جی چاہتا ہے میں بھی آپ کے ساتھ دریا پہ چلوں, میں بھی آپ کے ساتھ پانی پہ چلوں, تو کیا کروں؟ بابا فرید نے کہا کچھ نہ کر, صرف یا فریدو کا وظیفہ پڑھتا جا, صرف یا فریدو پڑھتا جا. اب جیسے ہی مرید نے کہا یا فریدو, دائیں قدم جمنے لگے, پھر کہا یا فریدو, بایاں قدم پانی میں جمنے لگا, پھر کہا یا فریدو, دایاں قدم پانی کے اوپر, پھر کہا یا فریدو, بایاں قدم پانی کے اوپر. یا فریدو کہتا جا رہا ہے, دریا پہ چلتا جا رہا ہے, اس کنارے اس کنارے, یا فریدو کہتا ہوا اس کنارے گیا, یا فریدو کہتا ہوا اس کنارے آیا, کبھی اس کنارے کبھی اس کنارے, لبوں پہ یا فریدو ورد. اب جب کنارے چلتا گیا, دریا پہ چلتا چلتا ایک مرتبہ حیرانی کے ساتھ اپنے پیر کو دیکھنے لگا اور دیکھ کر سوچنے لگا کہ میں تو یا فریدو پڑھ رہا ہوں, بابا فرید خود کیا پڑھ رہے ہیں؟ میں تو یا فریدو پڑھ رہا ہوں, بابا فرید کیا پڑھ رہے ہیں؟ اب جو بابا فرید کے قریب گیا, کان لگایا تو دیکھا بابا فرید پڑھ رہے تھے یا رجلن وکرارن وغیر فرارن ونادے علی مظہر لگائے تجد عونا لگا فی النوائب کل ہم وغم سینجلی بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی ادرک لی. اب جیسے ہی سنا ایک مرتبہ قدموں میں گر گیا اور گر کے کہنے لگا بابا مجھے کہا یا فریدو پڑھنے, خود یا علی پڑھ رہے ہیں. بابا فرید نے مرید کے چہرے کو دیکھا اور دیکھ کر کہا ارے یہ تیرا مقام ہے, تو یا فریدو پڑھتا جا, یہ میرا مقام ہے, میں یا علی یہ تیرا مقام ہے, تو یا فریدو پڑھ, تو نوکر ہے, میں مالک ہوں, یہ میرا مقام ہے, میں یا علی پڑھوں. اللہ اکبر. علی کہنا بھی یہ غلام طبیعت لوگوں کے بس میں ہی نہیں. غلامی کرنا ہے, چمچامو کرنا ہے تو دنیا والوں کی کیوں کرتا ہے جہاں سے کچھ نہیں ملنے والا. اس کے دربار میں آ کر غلامی کر جو کنکر کو در بنا دیتے ہیں اور آسی کو ہور بنا دیتے ہیں.
उनके दरबार में गुलामी कर। कसम खुदा की, अगर मुसलमानों ने उस दरबार की गुलामी कर देती जहां सितारों ने सजदा किया, तो आज ये बेबसी, आज ये जिल्लत और रुसवाई नहीं होती। ये जिल्लत और रुसवाई इसीलिए है कि अहले बैत के घराने के साथ सबसे ज्यादा बदसलूकी और सबसे ज्यादा अहले बैत को अजियत गैरों ने नहीं दी, खुद मुसलमानों ने दी है। करबला में तिलक लगाकर हुसैन को कत्ल करने लोग नहीं आए थे, चेहरों में दाढ़ियां लगाकर आए थे। कौन हुसैन? वो हुसैन के जिसके गले को नबी चूमते थे। अल्लाह अकबर। एक बात आ गई है, हसनैन के जिस्म को, हसन और हुसैन के जिस्म को नबी सिर्फ चूमते नहीं थे, सिर्फ चूमते तो मैं शायद आगे बढ़ जाता, नबी सूंघते थे, इस्मेल करते थे। साहबा ने पूछा कि आप अपने नवासों से मोहब्बत करते हैं आका? बात समझ में आती है, चूमते हैं समझ में आता है, सूंघते क्यों हैं? तो हुजूर ने कहा कि मेरे सहाबा, क्या तुम्हें नहीं मालूम अल हसन वल हुसैन सय्यदै शबाबिल अहलिल जन्ना, ये मेरे दोनों नवासे जन्नत के जवानों के सरदार हैं, मैं इनके जिस्मों को नहीं जन्नत की खुशबू सूंघता हूं। हाय, उन लोगों को तरस नहीं आया कि जिस गले को नबी चूमते थे उस गले पे छुरी चलाया? जरा सा भी तरस नहीं आया। अल्लाह अकबर। कैसा जुल्म, कितना अरसा गुजरा है अभी नबी के जाने को, कैसा जुल्म कि नवासे का जनाजा आया है, दुश्मनों ने घेर लिया, कहा हुसैन किस लिए लाए हो? कहा जानते नहीं मेरा भाई मर गया है, मेरे भाई को जहर दिया गया है, मेरे भाई के कलेजे के टुकड़े निकल निकल कर तख्त पर गिरे हैं, अपने नाना के पास लाया हूं कि अपने भैया को नाना के पहलू में दफना दूं। कहा हुसैन खबरदार, हम इन्हें रसूल अल्लाह के पहलू में दफन नहीं होने देंगे। अजीजो जनाजा पड़ा रहा, 1000 तीर हसन मुश्तबा के जनाजे पे। मुझे नहीं मालूम, एक जुमला बस सुनना, आया था सफेद कफन में लिपटा हुआ हसन, जब वापस गया जनाजा तो कफन सुर्ख था। अजीजो कफन सुर्ख था। अब्बास ने जब ये मंजर देखा, दौड़ता हुआ अब्बास अपने घर में गया, तलवार लेकर दौड़ा। हुसैन ने कहा ज़ैनब मेरे शेर को रोक लो। अल्लाह अकबर। सफेद जनाजा गया, सुर्ख जनाजा घर वापस आया। ज़ैनब ने, कुलसूम ने अपने हाथों से तीर निकाले। अल्लाह ये दिन किसी बहन को ना देखा है, मगर मैं कहूंगा ए ज़ैनब, ए मौला हसन, आप खुश नसीब हैं। अरे आपका जनाजा आया तो आपके जनाजे पे रोने वाली आपकी बहन मौजूद थी। अरे हाय आपका भाई हुसैन बेगौरो कफन, कोई रोने वाला ना, कोई। अजीज उम्मत ने कैसा जुल्म किया, कुछ अरसे गुजरे, हाय अल्लाह, अल्लाह किसी बहन को ये दिन ना देखा है जो दिन ज़ैनब ने देखा। कभी भाई के जनाजे पे तीर बरसते देखा, कभी खड़े होकर एक भाई को ज़बह होते देखा। अजीजों, वो ज़ैनब 2 मुहर्रम को जब काफिला हुर आया, चाहा के खैमा हुसैनी को हटा दे, अब्बास ने रोका। हुसैन ने अब्बास को कुछ नहीं कहा। हुसैन ज़ैनब के पास गए, कहा बहन ज़ैनब, मदीने से करबला तक अब्बास को रोकता आया हूं और नहीं रोक सकता। ज़ैनब तुम रोक लो। कहा फिज़ा मेरे शेर को बुलाओ। अब्बास को बुलाया। एक मर्तबा ज़ैनब सिर्फ अब्बास को भाई नहीं समझती थी, अपना बेटा समझती थी। सर को सहला के कहा मेरे शेर, सुना है तुझे जलाल आ गया? का शहजादी मेरे रहते हुए मेरे आका के खैमे हटा दिए जाए। कहा भैया ये मेरा हुक्म है, अपनी तलवार नियाम में रख लो। कहा शहजादी इससे बेहतर तो ये होता कि आप कहती
چاہتی کہ عباس اپنا سر کاٹ کے آپ کے قدموں میں رکھ دے؟ کہا میرے بھائی اگر میری بات نہیں مانو گے زینب اپنے سر سے چادر ہٹا دے گی. ادھر عباس نے سنا, تلوار کو گھٹنوں سے توڑا, زینب کے قدموں میں ڈال دیا. میں کہوں گا عباس آج زینب نے چادر ہٹنے کی بات کی, ارے طلب کر رہ گئے, تب کیا ہوگا جب زینب کے سر پہ ہاتھ ہوگا شمر نیزہ لیے. عزیزوں رونے میں کمی نہیں کرنا, اس لیے کہ ایک ضعیف ماں آئی ہے, مگر وہ ماں ایسے ہی نہیں آتی. اپنے 4 سال کی پوتی شام جاتی ہے, 4 سال کی بچی ساتھ آتی ہے. وہ جب تمہیں روتا ہوا دیکھتی ہے تو اپنی دادی سے کہتی ہے, دادی جان یہ رونے والے کربلا میں کیوں نہیں تھے؟ ارے کوئی مجھے تماچے نہیں مارتا, ارے میرے بالیا. اللہ اکبر. بس میں اپنی 2 منٹ میں تقریر ختم کر رہا ہوں. ہاں عزیزوں وہ وقت بھی آیا جب شام میں یہ قافلہ پہنچا, دربار یزید میں یہ قافلہ پہنچا. ہاں عزیزوں یزید کی بیوی ہند اس کی کنیز سر کو پیٹتے ہوئے آئی. کہا کیا بات ہے؟ کہا آج ایسے قیدی آئے ہیں شام میں جیسے قیدی پہلے کبھی نہیں آئے. جو ظلم ان پر ہو رہا ہے کسی پہ نہیں ہو رہا ہے. کہا کیسا ظلم؟ کہا چاروں طرف تماشائی کھڑے ہیں, ڈھول بجانے والے ڈھول بجاتے ہیں, ان بیویوں کے سروں پر چادر نہیں ہے, پسے گردن ہاتھ بندھے ہوئے. کہا جا معلوم کر کے آ یہ قیدی کہاں کے ہیں. کنیز گئی آئی, کہا معلوم کیا ہے میں نے, یہ قیدی مدینے کے رہنے والے ہیں. ہند نے جیسے ہی مدینے کا نام سنا ایک مرتبہ دربار میں آئی, اور آنے کے بعد تخت پہ نہیں بیٹھی. سپاہیوں نے پوچھا آپ ملکہ تخت پہ کیوں نہیں بیٹھتی؟ کہا مدینے کے سپاہی کھڑے رہے, مدینے کے قیدی کھڑے رہے, اور میں تخت پر جا کر بیٹھ جاؤں. ہاں عزیزوں بس سن لینا ایک بہن کی بے بسی. ہاں شہزادی زینب کے قریب آئی, شہزادی نے بالوں سے چہرہ چھپائے. آ کر ایک مرتبہ ہند کہتی ہے اے شہزادی آپ کہاں کی رہنے والی ہیں؟ شہزادی نے کہا کہ ہم مدینے کے رہنے والے ہیں. کہا مدینے میں آپ کس محلے کی رہنے والی ہیں؟ کہا ہم محلہ بنی ہاشم کے رہنے والے ہیں. جیسے بنی ہاشم کا نام سنا ایک مرتبہ ہند کہتی ہے تب تو آپ میرے آقا حسین کو جانتی ہوں گی. کہا تو کیسے جانتی ہے؟ کہا وہ میرے مولا ہے. کہا میں جانتی ہوں حسین کو. کہا اچھا آپ جب حسین کو جانتی ہے تو حسین کی بہن نبی کی نواسی علی کی بیٹی شہزادی زینب کو جو جانتی ہوں گی. جیسے ہی سنا ایک مرتبہ زینب نے رو کر کہا یہ بتا کہ تو زینب کو کیسے جانتی ہے؟ ہند کہتی ہے کہ جب میں چھوٹی تھی تو میں نے زینب سے 3 سالوں تک قرآن پڑھا ہے, میں نے 3 سالوں تک شہزادی سے قرآن پڑھا ہے. ایک مرتبہ شہزادی کہتی ہے یہ بتاؤ کہ اگر اپنی شہزادی کو دیکھے گی تو پہچان لے گی؟ کہا یقیناً پہچان لوں گی. کہا میرے چہرے سے بالوں کو ہٹا. اب جو بالوں کو ہٹایا کہا دیکھ غور سے, ارے میں ہی سیدہ کی بیٹی نبی کی نواسی. اب سننا بس آخری بات, جتنا رونا ہے رو لو, اگلے سال اس فرش پہ وہی بیٹھے گا جو زندہ ہوگا. میں آج اپنی زندگی کی آخری تقریر سمجھ کے تقریر کر رہا ہوں. عزیزوں ایک مرتبہ ہند نے جیسے ہی دیکھا ہند نے ایک جملہ کہا, نہیں میں نہیں مان سکتی کہ آپ شہزادی زینب ہیں, آپ میری شہزادی ہیں. شہزادی کہتی ہے کیوں نہیں مانتی؟ کہا اس لیے کہ زینب کا ایک بھائی ہے جس کا نام ہے عباس, اور عباس کے رہتے ہوئے شہزادی کے ساتھ یہ سلوک. ایک مرتبہ کہا ذرا نظریں اٹھا کر دیکھ میرے عباس کا گٹاسا, میرے عباس کے بازو نہر فرات پہ کاٹ دیے. کہا نہیں میں پھر بھی نہیں مانتی.
کہ اللہ آل محمد کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے؟ کہا تو کیا ثبوت دوں جو تجھے مان جائے، جو تو مان جائے میں نبی کی نواسی ہوں۔ ایک مرتبہ ہند کہتی ہے جب میں بچپن میں شہزادی سے قرآن پڑھتی تھی، جناب زینب سے قرآن پڑھتی تھی، اور قرآن پڑھانے کے بعد جب زینب کھڑی ہوتی تھی تو قرآن ہوا کے دوش پہ بلند ہو جاتا تھا۔ ایک مرتبہ شہزادی نے کہا جا رحل پر قرآن لے کر آ، رحل پر قرآن لایا گیا، شہزادی زینب قرآن رکھا گیا، زینب کھڑی ہوئی، ادھر قرآن ہوا کے دوش پہ بلند ہوا، زینب کا طواف کرنے لگا، ہند نے چہرے پہ تماچا مارا، ہائے میری شہزادی، ہائے حسین کی بہن، واہ مظلومہ۔ لعنت اللہ علی قوم الظالمین وسيعلم الذین ظلموا أي منقلب۔ جزاک اللہ، مولا سلامت رکھے۔ حضرت مولانا شبیر علی وارثی صاحب کی تقریر کے فوراً بعد ہماری ایک مہمان انجمن دستہ زین العبا رائے بریلی شبیداری میں شرکت کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہے۔ ہماری تمام مہمان انجمنیں ہائے ماتمی تشریف لا چکی ہیں، یکے بعد دیگرے یہ تمام انجمنیں شبیداری میں نوحہ خوانی اور سینہ زنی کرے گی۔ انجمن سفیر حسین ممبئی، انجمن دستہ زین العبا، انجمن زینت العزا عالمپور بارہ بنکی، یہ تمام انجمن ہائے ماتمی شبیداری میں یکے بعد دیگرے نوحہ خوانی اور سینہ زنی کریں گی۔ میں رائے بریلی کے ممبران کا استقبال کرتا ہوں کہ علی جانے جو گفتگو مولانا نے کیا وہیں سے میں شروع کر رہا ہوں، اور جہاں پہ اختتام کیا ہے وہیں پہ لا کے انجمن کا استقبال کر لیتا ہوں۔ علی جانے نبی کیا ہے، نبی جانے علی کیا ہے، علی جانے نبی کیا ہے، نبی جانے علی کیا ہے، اندھیرے کیا بتائیں گے مزاج روشنی کیا ہے، علی جانے نبی کیا ہے، نبی جانے علی کیا ہے، اندھیرے کیا بتائیں گے مزاج روشنی کیا ہے۔ علی کے عشق میں جب موت آئی تب سمجھ پائے، وگرنہ ہم کہاں یہ جانتے تھے زندگی کیا ہے۔ علی کے عشق میں جب موت آئی تب سمجھ پائے، وگرنہ ہم کہاں یہ جانتے تھے زندگی کیا ہے، وگرنہ ہم کہاں یہ جانتے تھے زندگی کیا ہے۔ کوئی خیبر کا منکر ہے، کوئی حیدر کا منکر ہے، زمانہ اور بدلے گا، ابھی دیکھو ابھی کیا ہے۔ بھائی آپ بھی میرے ساتھ ہو جائیے، میں رائے بریلی کے انجمن کا استقبال کر رہا ہوں، آپ تمام لوگ بھی میرے ساتھ شریک ہو جائیے۔ علی جانے نبی کیا ہے، نبی جانے علی کیا ہے، اندھیرے کیا بتائیں گے مزاج روشنی کیا ہے۔ علی کے عشق میں جب موت آئی تب سمجھ پائے، وگرنہ ہم کہاں یہ جانتے تھے۔ میرے بھیا نوجوانوں، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، میں جتنی محنت کر رہا ہوں صرف اور صرف اس لیے کہ مہمان کی مہمان نوازی بہت ضروری ہے، میں اس لیے محنت کر رہا ہوں، میرے ساتھ ہو جائیے۔ مولا آپ سب کو سلامت رکھے۔ علی جانے نبی کیا ہے، نبی جانے علی کیا ہے۔ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، اپنے اپنے جذبات کو روک نہیں پائیے گا، میں جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں۔ علی جانے نبی کیا ہے، نبی جانے علی کیا ہے، اندھیرے کیا بتائیں گے مزاج روشنی کیا ہے۔ علی کے عشق میں جب موت آئی تب سمجھ پائے، وگرنہ ہم کہاں یہ جانتے تھے زندگی کیا ہے۔ کوئی خیبر کا منکر ہے، کوئی حیدر کا منکر ہے، زمانہ اور بدلے گا، ابھی دیکھو ابھی کیا ہے کہ کرو اتنا تبرہ دشمن آل پیغمبر پر، زمانہ پوچھ بیٹھے ان سے آخر دشمنی کیا ہے۔ مولا سلامت رکھے۔ بہت بہت شکریہ۔
میں نے جو بات کہی ہے کہ مولانا نے جہاں سے شروع کیا تھا جہاں پہ لا کے ختم کیا تھا، پوری دنیا کا مسلمان اگر ایک رہبر کے پیچھے ہو جائے تو سارے اختلافات ختم ہو جائیں گے. اس بات کو ذہن میں رکھیے. میں نے اتنی محنت صرف اور صرف 2 شعر سنانے کے لیے کیا ہے. میں ہاتھ جوڑتا ہوں یہ انجمن کے تمام ممبران سے، میرے ساتھ ہو جائیے جو بات میں کرنے جا رہا ہوں. پوری دنیا میں بڑا بوال مچا ہوا ہے. ہمارے رہبر کے لیے جو جو گفتگو ہو رہی ہے وہ سب آپ کے ذہن میں محفوظ ہے. میں وہی بات کرنے جا رہا ہوں. کرو اتنا تبرہ دشمن آلے پیغمبر پر. زمانہ پوچھ بیٹھے ان سے آخر دشمنی کیا ہے. یہاں منصب نہیں دیکھو، یہاں رشتوں کی عظمت ہے. یہاں منصب نہیں دیکھو، یہاں رشتوں کی عظمت ہے. بھتیجے کا عمل بتلائے گا میری پھوپھی کیا ہے. کہاں بیٹھے یہاں منصب نہیں دیکھو، یہاں رشتوں کی عظمت ہے. بھتیجے کا عمل بتلائے گا میری پھوپھی کیا ہے کہ زمین کربلا سے 2 اماموں کو